अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। ईरान की जानिब से दुबई के साहिल के करीब एक खाम तेल टैंकर पर ताज़ा हमले ने मशरिक़ वस्ता की मईशत को मज़ीद हिला कर रख दिया है। कुवैती परचम बरदार जहाज़ पर होने वाले इस हमले में करीबन 20 लाख बैरल खाम तेल मौजूद था, जिसकी मालियत $200 मिलियन से ज़ायद बनती है। इस वाक़े ने न सिर्फ आलमी तवानाई की मंडी बल्कि खलीजी मईशतों की बुनियादों को भी हिला दिया है। जंग के बायस तेल की कीमतें भी मुसलसल उतार चढ़ाव का शिकार हो रही हैं। खुद अमेरिका में पेट्रोल की कीमत $4 फी गैलन से तजावुज़ कर गई है, जो गुज़िश्ता 3 साल में पहली बार हुआ है। इसी तरह अमरीकी खाम तेल की कीमत $101 से $104 फी बैरल से ऊपर चली गई है, जिसने आलमी महंगाई के खदशात को मज़ीद बढ़ा दिया है। खलीजी ममालिक की मईशत इस जंग से बुरे तरीके से मुतासिर हो रही है। दुबई और अबू धाबी की स्टॉक मार्केटों में मजमूई तौर पर करीबन $120 अरब की कमी वाक़ हुई है। दुबई का मरकजी इंडेक्स करीबन 16%, जबकि अबू धाबी का करीबन 9% गिर चुका है। दुबई फाइनेंशियल मार्केट में $45 अरब और अबू धाबी के ADX इंडेक्स में $75 अरब की कमी इसी बहरान की शिद्दत को जाहिर कर रही है। कतर की मार्केट करीबन 4%, जबकि बहरीन की 7% गिर चुकी है। सयाहत, जो खलीजी मईशत की रीढ़ की हड्डी समझी जाती है, बुरे तरीके से मुतासिर हो रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात में गुज़िश्ता साल सयाहत का हिस्सा करीबन $70 अरब था, जो मजमूई कौमी पैदावार का 13% बनता है। लेकिन जंग के बायस हज़ारों परवाजें मनसूख हो चुकी हैं। मशरिक़ वस्ता में सयाहत के बायस रोज़ाना करीबन 515 मिलियन यूरोज़ का नुकसान हो रहा है। मुख्तलिफ अंदाज़ों के मुताबिक इस जंग के बायस मशरिक़ वस्ता की मईशत को मजमूई तौर पर 120 से 194 अरब तक का नुकसान हो सकता है, जो GDP का तकरीबन 3.7 से 6% बनता है। बेरोजगारी में 4% तक इजाफा हो सकता है, जिससे तकरीबन 36 लाख मुलाजमतें खत्म और 40 लाख अफराद गुर्बत का शिकार हो सकते हैं। जो एक ऐसा खिता जो तेल, तिजारत और सयाहत की बुनियाद पर अरबों डॉलर बना रहा था, अब जंगी कशीदगी के बोझ तले दबता दिखाई दे रहा है। अब सवाल यह है कि क्या ये जंग खलीजी ममालिक के माशी मुस्तकबिल को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचाएगी? क्या इस तनाज़े की सबसे बड़ी माशी कीमत यही ममालिक अदा करेंगे? क्या इनकी अमरीका नवाज खारजा पॉलिसी और इलाकाई सियासी हिकमत इस माशी अफरा तफरी के दहाने पर ला खड़ा किया है? और सबसे बढ़कर, क्या ये जंग महज अस्करी नहीं बल्कि माशी तबाही की जंग भी बन चुकी है? इसी जंग के जाविये पर गुफ्तगू रखेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। दुबई और अबू धाबी की स्टॉक मार्केट्स $120 अरब उड़ गए। सरमायाकार मुतासिर। क्या जंग सिर्फ अस्करी नहीं बल्कि माशी तबाही की जंग भी बन चुकी है? ज़ैगम खान साहब, ये जो ईरान ने हालिया हमला दुबई साहिल पर तेल टैंकर को किया निशाना बनाया है, दिखाई ये दे रहा है कि बड़ी माशी ज़रब है और ईरान का रद्द अमल हर हमले के बाद दिखाई देता है। क्या आलमी मईशत पर असरअंदाज होने की सिर्फ कोशिश है या पसे पर्दा और मुहर्रिकात भी हैं? आयशा, इस जंग का सबसे बड़ा मैदान दुनिया की मईशत है और फिर ख़ास तौर पर इलाके की मईशत है, क्योंकि जिस तरीके से ईरान इस जंग को लड़ रहा है, जिसको हॉरिजॉन्टल एस्केलेशन कहते हैं, कि उसने जुग्राफियाई तौर पर भी इसको फैलाया और ख़ास तौर पर मईशत को इस जंग में शामिल कर दिया है। आपने स्टॉक मार्केट को बताया। स्टॉक मार्केट के बारे में आपको पता है सबसे डरावनी बात क्या होती है? सबसे डरावनी बात यह होती है कि स्टॉक मार्केट आपको आज का नहीं बता रही होती। स्टॉक मार्केट आपको आने वाले कल के हालात का बता रही होती है। ये एक ऐसी मार्केट है जो मुस्तकबिल पर नज़र रखती है। अब आपने दुनिया का बताया कि 5 से 10% तक स्टॉक मार्केट गिर चुकी है। आपको पता है पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट कितनी गिर चुकी है? पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट 20% गिर चुकी है। शायद ही दुनिया में कोई स्टॉक मार्केट इतनी गिरी हो जितनी पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट गिर चुकी है। तकरीबन 3 ट्रिलियन रुपए पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट से गायब हो चुके हैं। एक दिन की ट्रेड में 500 अरब रुपए गायब हुए हैं। अब जहां तक जो हम जिस मॉडल की बात कर रहे हैं, गल्फ का, खलीजी मुल्कों का अपना मॉडल, ये तो दुनिया के लिए एक मिसाल बनकर उभरे थे। आपको पता है दुबई, हम ये समझते हैं कि ये तेल है और तेलों की वजह से शेख हैं और तेल की वजह से दुबई है। दुबई की मईशत में तेल का हिस्सा सिर्फ 2% है। 98% उसकी मईशत का तेल से कोई ताल्लुक नहीं है। आप अंदाज़ा लगाइए कितनी बड़ी कामयाबी है उनकी
कि जो तेल उन्होंने निकाला उस तेल को उन्होंने कैसे इन्वेस्ट किया, कैसे इस्तेमाल किया कि आज तेल अगर गायब भी हो जाए, वो 2% चला भी जाए, तो उसकी मईशत कहीं नहीं जाती। अब तेल की वजह से नहीं है मसला, मसला ये है कि जो उनका माशी मॉडल है वो 3 चीज़ों पर खड़ा है और वो तीनों चीज़ें एट स्टेक है। सबसे पहले सबसे बड़ी सबसे अहम बात यह है कि इन मुल्कों ने, खलीज के मुल्कों ने कहा कि देखो ये पूरा खित्ता जहाँ आग लगी है, जंगें हैं, खाना जंगियाँ हैं, लड़ाइयाँ हैं, दंगा है, फसाद है, उसके बीच में हम एक आइलैंड ऑफ सेफ्टी हैं, एक अमन का जजीरा है, एक खुशहाली और खुशी का जजीरा है, हम एक सेफ हेवन है, एक जगमगाती हुई जगह है जहाँ आओ और अपना अच्छा वक्त एंजॉय करो। यहाँ तुम भी महफूज हो, तुम्हारा सरमाया भी महफूज है। तो गैर मुल्की सरमाया जो है वो कंपनियां भी लेकर आ गई, दुनिया भर के अमीर तरीन लोग मिलियनेयर भी आ गए, उन्होंने प्रॉपर्टी में भी इन्वेस्ट कर दिया, उन्होंने फाइनेंस में भी इन्वेस्ट कर दिया। कि सबसे पहली चीज़ है जो हिट हो रही है, ये तहफ़्फ़ुज़ का एहसास, ये ब्रांड, ये ख़तरे में पड़ गया है कि ये तो वैसा ही है, दुबई और गल्फ़ के मालिक तो वैसे ही हैं जैसे दूसरे गल्फ़ के मुल्क हैं, जैसे दूसरा खलीज है, जैसे दूसरा मिडल ईस्ट है, वहाँ पे भी आग लगी रहती है तो यहाँ भी किसी वक्त आग पहुँच सकती है। दूसरी बात, उन्होंने इस खित्ते को जो दूर दराज होता था, अलग थलग होता, देखे ना आप ज़रा गल्फ़ को देखिए, किस तरह आप जो बुनियादी बड़ा समंदर है, बहीरा अरब है, उससे 500,000 किलोमीटर अंदर घुसते हैं तो आप इन जगहों तक पहुँचते हैं। और उस दूर दराज जगह को इन्होंने दुनिया का हब बना दिया। इंसानी तारीख में पहली दफ़ा, इनकी कभी ट्रेड में इन इलाकों की कभी अहमियत नहीं रही, गैर अहम रहे हैं ये, लेकिन उन्होंने दुनिया का मरकज़ बना दिया। एविएशन का भी, कि जिसने आना जाना है यहाँ से जाए, लॉजिस्टिक्स का भी, लॉजिस्टिक्स का उन्होंने बेहतरीन बंदरगाहें बनाकर और बेहतरीन एयरपोर्ट बनाकर, जो दुबई का एयरपोर्ट है ये दुनिया का दूसरा मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट है। एक साल में यहाँ 9 करोड़ लोग सफ़र करते हैं, तो वो हब बंद पड़ा है, दुनिया भर के मुसाफिर तंग हैं, ख्वार हो रहे हैं, मुख्तलिफ रूट्स ले रहे हैं, अभी कोई मुतबादिल नहीं मिल रहा, तो उसका हब वो भी ख़तरे में पड़ गया। और तीसरी चीज़ कि एक टूरिज़म का मरकज़, ऐसी जगह जहाँ इतना खौफनाक मौसम है, वो टूरिज़म को उन्होंने मरकज़ बना दिया कि दुनिया भर के लोग सैर व तफरीह के लिए, टूरिज़म के लिए गल्फ़ में आते हैं, दुबई में आते हैं, आके यहाँ एंजॉय करते हैं। एक बहुत बड़ी टूरिज़म की प्लेस बन गई। इन 3 चीज़ों के ऊपर उन्होंने अपनी मईशत की बुनियाद रखी। सही। और आज वो तीनों चीज़ें हिल कर रह गई हैं। अब वो मईशतें तो बहुत बनी हैं, उन्होंने बहुत पैसे इकट्ठे किए हुए हैं, रेजिलियंस तो है, इस वक्त तो उनको कुछ नहीं होगा, लोगों को तो कुछ नहीं होगा, लेकिन उनकी मईशतों का मॉडल जो है वो बड़ी बुरी तरह से ख़तरे में है। अब उनकी जो बका है वो भी इस बात पर डिपेंड करती है कि ये जंग कितना अरसा चलती है और क्या शक्ल अख्तियार करती है। आगे जो ख़तरा है, जो ट्रंप धमकियाँ लगा रहा है, वो ये कह रहा है कि मैं ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को, बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट करूँगा। और अगर ये बात बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट करने तक आ जाती है, अगर ये बात तेल के मराकज़, एनर्जी के सेंटर, डिसैलिनेशन प्लांट, पोर्ट्स, इनको हिट करने पर आ जाती है, फिर तो जो इस खित्ते का नुकसान होगा, फिर दहाइयाँ इनको उठने में लगेंगी, और फिर सिर्फ इनको उठने में दहाइयाँ नहीं लगेंगी, फिर पूरी दुनिया की मईशत को उठने में दहाइयाँ लगेंगी। ये तो मामलात हैं। अब टाइम का मैं क्यों कह रहा हूँ, देखिए इस वक्त जो तेल का ये वहाँ पर दिया है, अपना गुस्सा निकाला है, या और फैक्टर्स, जैसे मैं कहूँ कि इन ममालिक की अपनी पॉलिसीज, पॉलिटिकल जो उनके डिसीजंस हैं, उन्होंने भी ज्यादा नुकसान दिया है उनको? देखिए, जब जंग होती है और जब आपकी कौमी सलामती को बहुत बड़ा ख़तरा होता है, आप ये फ़ैसला कर लेते हैं, ये सोच लेते हैं कि आपका जो बका है वो ख़तरे में है, तो आप मुझे बताएं, हमारे जो माहिरीन हैं, बड़े बड़े लोग हैं, वो क्या कहते हैं? हम क्या कहते हैं कि अगर हम डूबेंगे तो आधी दुनिया को लेकर डूबेंगे। यही कुछ ईरान कर रहा है। वो समझ रहा है कि उसको वजूदी ख़तरा है, और वो समझता है कि ये खित्ते के लोग हैं, ये वो खित्ता है जिन्होंने अपने आप को अलग रखने की बजाय अपने आप को इसराइल और अमेरिका से जोड़ा है, और इन्होंने अमेरिका को अड्डे दिए हैं, और ये अड्डे इन्होंने इसराइल से लड़ने के लिए नहीं दिए हैं, इन्होंने ये अड्डे हमारे ख़िलाफ़ दिए हैं। यहाँ पे हम ही बैठे हैं और हमें जो वजूदी ख़तरा है वो इनसे है। और वो समझता है कि जैसे जैसे जंग ये आगे जाती है, उस वक्त ये अड्डे मेरे ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकते हैं, क्योंकि अमेरिकी फ़ौज आएगी तो कहाँ जाएगी, या कहाँ उसने जाना था।
انہوں نے اسی اڈوں میں جانا تھا نا, ٹھیک ہو تو انہوں نے ان اڈوں کو ہی اڑا دیا. درست. اور یہاں کے جو مفادات ہیں ان سب ملکوں کے, اس کو وہ کر رہا ہے ٹارگٹ. ہم اس پہ سوال اٹھا سکتے ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں نا انگریزی میں نارمیٹو, کیا ہونا چاہیے, اس پر ہم الگ سے بات کر سکتے ہیں. پر ابھی ہم ہونا چاہیے بھی تو بات ہو ہی نہیں رہی نا. اس وقت جو ہو رہا ہے وہی ان ڈسکشن ہے کہ وہ رد عمل کس طرح کے ہیں. شہزاد چودھری صاحب, ایران کے جو خلیجی ممالک پر حملے ہیں, عالمی سرمائے کو, اس کانفیڈنس کو خطے سے دور رکھنے میں کتنے کامیاب نظر آ رہے ہیں؟ وہ یہ اسٹریٹجی تھی ایران کی. مستقبل قریب میں مالیاتی منڈیاں جو ہیں اس کشیدگی سے کس حد تک بحال ہو سکیں گی, اور کتنا جلد یا کتنا دیر سے؟ جی, ایک رپورٹ کے مطابق ایران نے جتنے حملے اسرائیل پہ کیے ہیں اس سے زیادہ حملے اس نے ابو دھابی پہ کیے ہیں, یو اے ای کے اوپر. 18 لوگ, رفلی 18 کے قریب رپورٹڈ ڈیتھس ہیں اسرائیل کے اندر. 34 سے 36 ڈیتھس ہیں جو کہ پورے جی سی سی کنٹریز کے اندر, شاید اس سے زیادہ بھی ہوں گی, جو رپورٹ ہو رہی ہیں وہ اتنی ہیں. تو زیادہ نقصان جی سی سی کو پہنچا ہے, اسرائیل کو کم پہنچا ہے ایران کے حملوں سے. کیا وجہ ہے, کیا اس کی اسٹریٹجی ہے, یہ آگے جا کے دیکھنا پڑے گا, لیکن اس کے بارے میں بھی بات کر لیتے ہیں. آپ نے ابو دھابی اور دبئی کا ذکر کیا. دیکھیے, جہاں ایک تو سافٹ کیپٹل ہے نا, جو کہ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ وغیرہ, یہ جو اسٹاک مارکیٹ کی بات کرتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے جو کہ فری کیپٹل, جس کو میں کہتا ہوں فری کیپٹل. فری کیپٹل وہ پیسہ ہے جو کہ دنیا بھر کے لوگوں کے پاس کہیں جگہ پہ پارک تھا, پڑا ہوا تھا, جو کہ کسی چیز میں نہیں تھا. اس کیپٹل کو اٹھا کے لوگ دبئی میں لا رہے تھے. اس کے اندر یورپ بھر کے, روسی, اسرائیلی بھی بڑی بڑی حد تک, اور تمام کے تمام لوگ اس مارکیٹ کے اندر لا کے, اس کی وجہ سے اس کے اندر اتنی زیادہ ایک ٹرن اوور تھا, اتنی زیادہ اس کے اندر متحرک مارکیٹ تھی, جو کہ دبئی کی اکانومی یا ابو دھابی کی اکانومی نظر آتی تھی. ابو دھابی کی تو تیل پہ ڈیپینڈنٹ ہے, دبئی کی اپنی اکانومی اس طریقے سے تھی. تیسری بات, ڈائیورسفیکیشن. یہ خطہ اب اپنے آپ کو اس ماڈل سے آگے کی طرف لے کے جا رہا تھا, ڈائیورسفائی کر رہا تھا, ٹیکنالوجی میں جانا چاہ رہا تھا, ڈیفنس مینوفیکچرنگ میں جانا چاہ رہا تھا. اس کے اوپر بہت زیادہ ایک, جیسے کہتے ہیں گزن پہنچے گی, وہ پیچھے ریگریس کرے گا سارے کا سارا پلان. ظاہر ہے اتنی بڑی جنگ کے بعد جب یہ نکلیں گے, ابھی نکلتے ہیں یا 4-6 ہفتے کے بعد نکلتے ہیں, تو ان کا اتنا نقصان ہو چکا ہوگا, اس ریکوری میں زیادہ پیسہ جائے گا. پاکستان, انڈیا جیسے ملک, انڈیا نے $75 ارب انویسٹ کرنا تھا دبئی کے اندر, یو اے ای کے اندر, ظاہر ہے وہ رک جائے گا. پاکستان جیسے ملک بھی, چھوٹے چھوٹے ملک جہاں پہ اپنا کام پیسہ لگانا چاہتے ہیں, یہاں چلے جاتے ہیں. اس سے نکل جائیے, دبئی ابو دھابی سے نکل کے دنیا کی تیل اور گیس کی جو مارکیٹس کے اندر جو پرائس انکریز ہے, ابھی تو بتا رہے ہیں نا 50%, 60%, یہ 100% تک بھی جا سکتی ہے. اس سے جو انفلیشن ہوگی, اس کے اندر جو پھر سوشل اور سیاسی دونوں جو جس قسم کی تحریکیں جنم لیں گی, کچھ نہیں کہا جا سکتا دنیا کے ایسے ممالک میں جہاں پر اتنی مار پڑے گی ان قیمتوں کے بڑھاوے کی وجہ سے, کہ کیا اثرات آئیں گے. یوریا, فرٹیلائزر, دنیا کا کم از کم 45 سے 50% اس خطے سے نکلتا ہے. آلریڈی اس کی قیمتیں 30% بڑھ چکی ہیں کھاد کی, اور 30% ہی اس کے اوپر اثرات آ رہے ہیں کہ اگلی کراپ کم ہوگی. یہ اثرات ہیں دنیا کے اندر, اور بہت بڑا مسئلہ آنے والا ہے. ہیلیم, جس کی وجہ سے آپ اپنی چپس جو مائکرو پروسیسرز ہیں ان کو بناتے ہیں, 50% ہیلیم گلف سے نکلتی ہے, جو ایکسپورٹ ہوتی ہے. اور خاص طور پر ان ملکوں میں جہاں پر کہ یہ جو مائکرو پروسیسرز کو بنایا جاتا ہے, چپس کو بنایا جاتا ہے, وہاں پہ جب یہ نہیں ہوگی تو اس کا اثر بہت برے طریقے سے, جتنی ٹیکنالوجی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, یہ تمام چیزوں کی طرف یہ معاملات خراب ہوں گے. اچھا, ریمیٹنسز وغیرہ ہمیں ماریں گے, لیکن سوال آپ کا یہ ہے کہ ہوگا کیا. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ دیکھیے, کہا یہ جا رہا ہے کہ کیا گلف اپنی سوچ کو بدلے گا. اگر تو گلف ایسے مار کھاتا رہا جیسے ابھی کھا رہا ہے, اسرائیل سے بھی زیادہ, تو پھر تو گلف اپنی سوچ نہیں بدلے گا, پھر وہ اسی طریقے سے رہے گا جس طریقے سے ہے. اور ویسے بھی ان کا رجحان پہلے سے یہی ہے کہ مجھے اس میں کوئی تبدیلی ہوتی نظر نہیں آتی. یہ صحرا سے اٹھا ہوا ایک اکانومی تھی, جسے کہتے ہیں نا فینکس کی طرح یہ اٹھی تھی, کہیں نہ آؤٹ آف نتھنگ, اٹ روز آؤٹ آف نتھنگ. اگر اس وقت کر لیا تھا, اگلے 30 سال شاید 20 سال لگیں گے ان کو. اب ان کو طریقہ بھی آتا ہے, ماڈل بھی آتا ہے, شاید ریکوری کر جائے. ہارڈ پروڈکٹس کیا ہیں, ایمریٹس ہارڈ پروڈکٹ ہے, قطر والی جو ایئر ویز جو ہے, تو ان کی ایئر لائنز ایویشن سیکٹر ایک ہارڈ پروڈکٹ ہے. اس کو ریکور کر کے اس کو واپس لانا ان کے لیے بہت آسان ہوگا, کیونکہ وہ کر چکے ہیں اس چیز کو. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ نہ امریکہ چھوڑ کے جا رہا ہے, نہ گلف ان کو امریکہ کو چھوڑے گا. ان کی پرانی جو ٹریڈیشنل روایتی جو متعلقات ہیں وہی حاوی رہیں گے, اور ان کو سینس آف سیکیورٹی تبھی آئے گا جب کوئی اتنی بڑی طاقت دنیا کی ان کے پاس آ کے ان کے ساتھ بیٹھی ہوگی. یہ میرا حال ہے تبدیل ہونے والا نہیں ہے. ایران اور امریکہ کی جنگ کے بعد ان کا جو سینس آف انسیکیورٹی ہے بہت زیادہ بڑھ جائے گا. اچھا, ایک چیز ہے ایران کی جنگ سے جو بہت فائدہ میرے خیال میں اس خطے کو پہنچے گا, ابراہم ایکارڈز بہت زیادہ تیزی کے ساتھ بڑھنے کا احتمال تھا. اب ایران کے بعد اسرائیل بھی کسی قدرے رک جائے گا. امریکہ کا بھی چونکہ بہت زیادہ اس کو اپنا
اس کو اسرات کو دیکھنا پڑے گا, اس کو بیک فٹ پہ جانا پڑے گا, کہیں نہ کہیں پہ معاملات کو تھوڑا سا رفع دفع کرنا پڑے گا, اپنی سوچ کو بدلنا پڑے گا. اس کا بھی جو زور ہے ابراہم اکارڈز کے پیچھے کم ہو جائے گا. میرا خیال ہے وہاں پہ جو گریٹر اسرائیل اور اس قسم کی جو گفتگو ہوتی ہے اس کے اندر چیک آ جائے گا. تو یہ ایک جیسے کہتے ہیں اسلامی دنیا کے لیے ایک فائدہ میں اس کے اندر ضرور دیکھتا ہوں. باقی جو معاملات ہیں دیکھیے, اگر پہلی دفعہ یہ اگر ملک اپنے آپ کو بنا پائے تھے آؤٹ آف نتھنگ, تو میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا کوئی اور پاکستان بنگلہ دیش یہ ملک چینج ہونے والے نہیں ہیں. ہماری ریکوائرمنٹ ایسی ہی رہے گی. ہم خود کام کرنے کے لائق نہیں ہیں. ہم جا کے انہی جگہوں پہ جا کے $20 ارب پاکستانیوں کا باہر پڑا ہے نا, ہم کب سے کہہ رہے ہیں کہ واپس لے کے آنا, نہیں آ رہا. دبئی میں $20 ارب پھنسا ہوا ہے, وہ نہیں واپس آئے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے جب پاکستانی اپنے لیے تیار نہیں ہے اور وہاں پہ ایک آسان رستہ ڈھونڈتے ہیں اپنی ملٹی پلائی کرنے کے لیے, تو مجھے لگتا ہے کوئی تبدیلی بہت زیادہ نہیں آنے والی. یہ مشکل وقت ہے, گزرے گا, لیکن آپ ریکوری دیکھیں گے اتنی ہی تیز ریکوری ہوگی. ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب بھی اب اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں. حسن نثار صاحب, خلیجی ممالک کی جو امریکہ نواز پالیسی ہے, کیا اس نے اس کی معیشت کو زیادہ متاثر کیا کہ ایران نے اس باعث زیادہ ہٹ کیا ہے خلیجی ممالک کو؟ کتنا حصہ ہے اس بات کا بھی؟ یار بات بوت کا مجھے نہیں پتا. یہ میرے سامنے جو سوال ہے میں اس کا جواب دے رہا ہوں. ہر جنگ دراصل ایک فیز سے زیادہ کچھ نہیں ہوتی ہے, اور تقریباً ہر جنگ اقتصادی بربادی اور تباہی کے بعد کئی گنا بڑھ کے بحالی کی تاریخ رکھتی ہے. غزوہ بدر دیکھ لو, غزوہ احد کے بعد مکہ کا رستہ ہموار ہوا, قصہ صلح حدیبیہ پہ ختم ہو سکتا تھا, حضور نے اجتناب فرمایا اور اسے قرآن پاک میں فتح مبین قرار دیا گیا, اور فتح مکہ کے بعد سیریز آف وکٹریز. ٹھیک ہے, پہلی دوسری ورلڈ وارز کے بعد سائنس اور ٹیکنالوجی کو پر لگ گیا. آج ہم جہاں ہیں اٹ از بیکاز آف دوز ٹو ورلڈ وارز. یہ بات کھوپڑی میں عام طور پہ آئے گی نہیں. یہاں تک کہ بال پوائنٹ بھی ورلڈ وار میں ایجاد ہوا. فاؤنٹن پینس پھٹ جایا کرتے تھے وہ جو جنگی جہازوں میں. سو اٹس اے پیکج. ٹھیک ہے, اکانومی ہے. لوگ ابھی سے بات کر رہے ہیں کہ دس از دا ٹائم ٹو بائی پراپرٹی ان دبئی. ٹھیک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا, درست ہے. عامر احمد خان صاحب, ایران نے جو حملہ کیا دبئی ساحل پر خام تیل کے ٹینکر پر, اور جو ماحول بنا دیا ہے خلیج اور ابنائے ہرمز میں, عسکری طور پر جو جنگ اس پر مسلط تھی اس نے اس کو معاشی جنگ میں بدل دیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا جلد یا دیر سے یہ ریوائیو کر لیں گے؟ مشکل دکھائی دے گا کہ پرماننٹ خطرے کی صورت میں ایران وہاں پر موجود ہے. کیا یہ اب معاشی جنگ کے طور پر جنگ آگے بڑھے گی؟ جس طرح سے آپ نے کہا نا کہ یہ عسکری اس کی اہمیت سے اب یہ معاشی اہمیت کی طرف یہ معاملہ جا رہا ہے. کچھ اور بھی بڑی فنڈامنٹل چینجز آئے ہیں یہ جنگ اس خطے کے اندر شروع ہونے سے, اور اس میں ایک بہت بنیادی جو میں سمجھتا ہوں تبدیلی آئی ہے. دیکھیں یہ $120 بلین کا ادھر ادھر ہو جانا اسٹاک مارکیٹس کے اندر, یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا ہے ایک ڈیولپ اسٹاک مارکیٹ کے لیے. میں دیکھ رہا تھا کہ 2006 کا جو مارکیٹ کریش تھا دبئی کے اندر, اس میں ایک ہی دن کے اندر 11% یہ مارکیٹ گر گئی تھی. یہ باتیں اتنی زیادہ کوئی بہت گہرے معنی نہیں رکھتی ہیں. لیکن جو ایک بڑی فنڈامنٹل جو بہت ہی ایک بنیادی تبدیلی آ رہی ہے نا, کہ جنگ سے پہلے والا دبئی جو تھا نا, وہ ایک ویژن کا نتیجہ تھا. ایک ویژن کہ صرف اس لیے کہ یہ ایک صحرائی خطہ ہے اور یہاں پہ انڈیجنسلی کچھ نہیں ہوتا, کیا اس سے لڑا نہیں جا سکتا, کیا اس پر قابو نہیں پایا جا سکتا, کیا آپ کے باقی سارے جتنے آپ کے پاس وسائل ہیں ان کو استعمال کر کے اس کو ایک طرح کا ہب نہیں بنایا جا سکتا, ویسٹ اور ایسٹ کے بیچ میں ایک کنیکٹنگ پوائنٹ نہیں بنایا جا سکتا. پیور ویژن, نتھنگ ایلس ان اٹ. اور اتنی کامیابی سے اس کے اوپر عمل ہوا, چاہے وہ ایئر لائنس کے ذریعے ہوا, چاہے وہ ان کی پورٹس اینڈ شپنگ کے ذریعے ہوا, چاہے وہ ان کی ٹورسٹ ٹریڈ کے ذریعے ہوا, چاہے وہ اس کو ٹریڈنگ کا ہب بنانے کے ذریعے ہوا. ون آف دا موسٹ فینٹاسٹک سکسیس اسٹوریز ان دا ورلڈ. اب اگر اس سکسیس اسٹوری کو ری بلڈ کرنا ہے, اب ظاہر ہے کہ وہ خواب تھوڑا سا ٹوٹا ہے اس جنگ کی وجہ سے, اور اب اگر اس کو ری بلڈ کرنا ہے, اب ویژن کافی نہیں ہے. اب وہ جو اسٹریٹجک الائنمنٹ تھی جنگ سے پہلے کی, جو کہ ایک بلٹ ان assumption تھی اس ویژن کی کہ ہاں دنیا کے سب آؤٹ سورس کرو اپنی سیکیورٹی کو, دنیا کے سب سے طاقتور ملک کے ساتھ بنا کے رکھو, سیکیورٹی آپ کی گارنٹی ہو جائے گی, دفاع آپ کا گارنٹیڈ ہوگا, اور آپ توجہ دو سارا دبئی کو ری بلڈ کرنے میں. اب اس کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آئے گی جی, کیونکہ اب پیسہ
جو اپنے لیے سیف ہیونز مانگتا ہے، چاہے کتنی بھی اٹریکٹیو ٹرمز کیوں نہ ہوں کسی خطے میں، وہ بنیادی طور پر اپنے لیے سیف ہیونز مانگتا ہے۔ اب جو پیسہ آئے گا دبئی کی ری بلڈنگ کے لیے، ریکنسٹرکشن کے لیے اور اپنا مقام مزید آگے بڑھانے کے لیے، اس کا انحصار اس چیز کے اوپر ہوگا کہ وہ الائنمنٹ جو نہیں کام کی، اس جنگ کے اندر نہیں چلی، دبئی کے کام نہیں آئی ہے، وہ ری الائنمنٹ کیا ہوتی ہے۔ کہ جب یہ جنگ ختم ہوگی تو جی سی سی ری الائن کرے گا، پاور شفٹس ہوں گی، ایک نیا سٹرکچر ہمیں کھڑا ہوتا دکھائی دے گا اسٹریٹجیکلی؟ دیکھیں دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں عائشہ، یا تو ایران نہیں رہے گا، اگر ایران رہے گا تو جی سی سی کو ری الائن کرنا پڑے گا۔ اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ، اس کے بیچ میں سے اور کوئی رستہ نہیں نکلتا۔ اچھا، ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ چیزیں چھوٹے ٹائم فریم میں نہیں ہوتی ہیں، کئی سال لگ جاتے ہیں۔ بہت لوگوں کا خیال ہے کہ جنگ شروع ہوئی، ہمیں ایکچولی عادت بھی ہے یہاں پہ پاکستان میں، ہماری بھارت سے جنگ ہوتی ہے، کبھی 12 دن چلتی، کبھی 16 گھنٹے اور کبھی صرف 100 گھنٹے۔ تو یہ اس طرح کی جنگیں جو کہ ایران پہلے لڑ بھی چکا ہے 8-8 10-10 سال، اسرائیل جو ہے وہ کب سے اس خطے کے اندر جو ہے وہ ایک، میں اس کو کیسے اور بیان کروں کہ وہ ایک شر کا ذریعہ ہی بنا ہوا ہے اس پورے علاقے کے اندر، اور کئی سال سے ایسا ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی کوئی تھوڑے سے چھوٹے ٹائم فریم میں ہونے والی بات نہیں ہے، لیکن اگر جیسے میں نے کہا نا، یا تو اب ایران رہے گا یا جی سی سی کی موجودہ سیکیورٹی پالیسی رہے گی، ان دونوں چیزوں میں سے کسی ایک کو بدلنا ہوگا۔ اور دبئی نے اگر واقعی اس مقام پر واپس جانا ہے جہاں پر وہ جنگ سے پہلے تھا، تو اس کو یہ دیکھنا ہے فنڈامنٹل تبدیلی کی عامر صاحب بات کر رہے ہیں، اور آنے جنگ جس طرح اپنے خاتمے کی جانب جائے گی، اس کی صورتحال واضح ہوگی۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے امریکہ میں قریباً 80 لاکھ امریکی سڑکوں پر ہیں ٹرمپ کی پالیسیز کے خلاف۔ کیا ٹرمپ کو جھکا پائیں گے، مجبور کر پائیں گے؟ اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ امریکہ کے بڑے شہروں میں ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف ہونے والے نو کنگز مظاہرے ایک بار پھر اس حقیقت کو اجاگر کر رہے ہیں کہ امریکی معاشرے کے بہت سے حصے محض ریاستی پالیسیز کے خاموش تماشائی نہیں بلکہ ایک متحرک سماج ہیں۔ خبروں کے مطابق 80 لاکھ سے زائد امریکی شہری سڑکوں پر نکل آئے اور انہوں نے نہ صرف داخلی پالیسیز بلکہ ایران کے خلاف جنگ، امیگریشن کے سخت قوانین اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف آواز بلند کی۔ یہ پہلا موقع نہیں کہ امریکی عوام نے اپنی ہی حکومت کی جنگی پالیسیز کے خلاف احتجاج کیا ہو۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی امریکہ نے عالمی سطح پر جنگوں کا آغاز کیا تو اندرون ملک ایک مضبوط مزاحمتی آواز ضرور ابھری۔ ویتنام جنگ کے دوران بھی پورے امریکہ میں شدید احتجاجی مظاہرے ہوئے۔ ان مظاہروں میں نہ صرف عام شہری بلکہ ہالی ووڈ کے بڑے اداکار، موسیقار، کھلاڑی، باکسر، سنگرز اور دانشور بھی پیش پرش رہے۔ اس عوامی دباؤ نے بالآخر امریکی حکومت کو جنگ ختم کرنے پر مجبور کر دیا۔ اسی طرح 2003 میں عراق پر امریکی حملے کے وقت بھی نیو یارک، واشنگٹن اور دیگر شہروں میں لاکھوں افراد نے جنگ کے خلاف احتجاج کیا۔ افغانستان، شام اور دیگر خطوں میں امریکی مداخلت کے دوران بھی یہی رجحان دیکھنے کو ملا۔ جہاں ایک طرف حکومت جنگی حکمت عملی اپناتی رہی تو دوسری طرف عوام کا ایک بڑا طبقہ اس کی مخالفت بھی کرتا رہا۔ آج ایک بار پھر وہی سوال سر اٹھا رہا ہے کہ کیا 80 لاکھ افراد کا یہ احتجاج امریکی پالیسیز پر اثر انداز ہو سکے گا؟ کیا ایران کے خلاف جنگ کو روکا جا سکے گا؟ اور کیا اس بار بھی امریکی دانشور، ہالی ووڈ کی شخصیات اور دیگر باز کھل کر میدان میں آئیں گے؟ دنیا کے ہی نہیں، امریکہ کی تاریخ بھی یہ بتاتی ہے کہ جب عوامی دباؤ مسلسل اور منظم ہو تو وہ بڑی سے بڑی طاقت کو بھی اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ اسی صورتحال پر پینل کے سامنے سوال رکھیں گے۔ 80 لاکھ امریکی سڑکوں پر، ویتنام اور عراق جنگوں کے خلاف مظاہروں کی یاد تازہ۔ کیا ٹرمپ عوامی دباؤ کے سامنے جھکنے پر مجبور ہوں گے یا اپنی پالیسیز پر ڈٹے رہیں گے؟ شہزاد صاحب۔ عائشہ دیکھیں، جب بھی ہم ویتنام کو کوٹ کرتے ہیں نا، اس کو مثال بنا کے پیش کرتے ہیں سامنے، تو ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اس زمانے کا جو گلوبل ٹرینڈز تھے وہ کیا تھے۔ یعنی جس قسم کا لبرل اور لیفٹ کا ماحول جو تھا نا، جو دنیا بھر میں اس وقت بہت زیادہ کلچر کے اندر، میوزک کے اندر، لٹریچر کے اندر، ہر چیز کے اندر آپ کو ایک ریبیلیس قسم کا ماحول نظر آتا تھا اس زمانے کے اندر۔ اس کی وجہ سے اس کا اثر پھر دنیا بھر میں پھیلا اور یہ ایک فیشن بن گیا کہ آپ نے جنگ کے خلاف، کیونکہ لبرلز کی سوچ اس وقت اور ہمیشہ رہی ہے کہ جنگ کے خلاف، تو وہ جنگ کے خلاف اس طرح سے پھر بڑے بڑے مظاہرے اور وہی میوزک اور وہی کلچر اور وہی ٹریڈیشن جو تھی وہ امریکہ ایکسپورٹ ہوئی، اور وہاں پہ اس کے باوجود 6 سال کے قریب وہ جنگ چلی، 5 سے 6 سال۔ تو جب آپ
मतलब उसकी वजह से नहीं कि उसकी वजह से, लेकिन उसके अपने जो मुहर्रिकात थे जंग के, उसके असरात ऐसे थे कि अमेरिका को सोचना पड़ा कि हम कब तक, कितनी देर तक ये इस किस्म का नुकसान उठाते रहेंगे जो कि वियतनाम में उठा रहे थे। इसके अंदर पॉसिबिलिटी क्या है, फिजिबिलिटी कितनी रह गई है कि हमारी सक्सेस की। तो ये वजूहत होती हैं बजाय इसके। लेकिन बाहर सूरत एक दुनिया के अंदर एक सियासी तौर पर एक असर जरूर आता है इन चीज़ों का। तो आज के माहौल के अंदर तो मुझे वो चीज़ नज़र नहीं आती। गजा में जिस किस्म का मामला हुआ आपको पता है, उसको तहबाला कर दिया गया, लेकिन गजा के बारे में भी वहां पे एक बहुत ज्यादा चीजें यूरोप में खास तौर पर मूवमेंट्स हुई, लेकिन आपने देखा कि अमेरिका के अंदर भी, लेकिन उसका कोई असर पॉलिसी पे नहीं आ पाया। तो एक तो ये चीज है। दूसरी बात देखिए, अब ट्रंप के सामने इस वक्त दो रास्ते हैं। ज़ाहिर है हम कल से काफी अरसे से बात कर रहे हैं उसके बारे में। कल के दिन में उन्होंने 4 आइडेंटिफाई किए मिलिट्री जो अहदाफ हैं कि एयरफोर्स को खत्म करना है, नेवी को खत्म करना है, मिसाइल लॉन्चर तबाह करने हैं यानी कैपेसिटी टू लॉन्च मिसाइल्स, और चौथा जो प्रोडक्शन है इनकी मिसाइल की या बाकी जो डिफेंस इक्विपमेंट उसको हम खत्म करेंगे। 4 जंगी मकासद उसने क्लियर किए कल के दिन में पहली मर्तबा। अच्छा, इसका मतलब है कि उसने अपने लिए एक रास्ता बना लिया ऑफ रैंप के, और ये डिक्लेयर कर दिया मैं अगले 4 हफ्ते 6 हफ्ते के बाद कि ये मैंने बड़ी हद तक हर चीज अचीव कर ली, अब मैं छोड़ के जा रहा हूँ। दूसरी चीज, उसका इंटरेस्ट क्या है कि वो जो 1000 पाउंड जो है ना, वो जो ट्रॉफी भी तो चाहिए ना आफ्टर ऑल दिखाने के लिए कि मैंने किया क्या। तो 1000 पाउंड जो था अफजूदा यूरेनियम, मैं उसको एक्सट्रैक्ट करवा लाया। अब वहां पे एक बहुत रिस्की एक मिशन है, उसके लिए वो सोच रहा है, तैयारी कर रहा है उसका। लेकिन एक रास्ता ये भी है कि आप मुज़ाकरात और उसके थ्रू ही सब कुछ हो सकता है, जैसे कि जंग से पहले होने वाला था। और फाइनल पॉइंट, हॉर्मुज़ को खुलाने वाली बात जो है वो भी बातचीत के जरिए और किसी तस्वीर पे पहुंचने के बाद ये मामला हो सकता है। तो जरूरी नहीं कि हर चीज के अंदर जंग में जाया जाए। तो खार्ग मार्ग ये जो इस किस्म की जो चीजें हैं, इन बेवकूफियों से बचने के लिए बेहतर है कि अपने 4 जो जंगी मकासद को सामने रखो और उसके बाद फिर इन चीजों के ऊपर मुज़ाकरात से बात करके और इसमें से निकलें, तो यही उसके लिए बेहतर है। लेकिन इसका डिटर्मिनेंट मुजाहिरे नहीं है, इसका डिटर्मिनेंट फिजिबिलिटी ऑफ सक्सेस है, वो किस हद तक अवेलेबल है। ठीक। आमिर साहब, क्या ये नो किंग्स मुजाहिरे अमरीकी सियासत में एक नए तूफान की शुरुआत कहे जा सकते हैं या महज वक्ती गुस्से का इजहार है? आयशा, अगर ये 80 लाख लोग जिनका जिक्र हो रहा है, अगर प्रेसिडेंट ट्रंप को भी नज़र आ रहे होते तो फिर तो कह सकते थे कि शायद इनका कोई असर हो। लेकिन अगर उनका रिस्पांस आपने देखा है टू दीज नो किंग प्रोसेस, तो वो तो इसका मजाक उड़ा रहे हैं। वो तो इस 80 लाख को 80,000 भी मानने को तैयार नहीं है, और वो समझ रहे हैं कि ये चंद लोग जो हैं वो मुख्तलिफ शहरों में इकट्ठे होके, बल्कि उनका कहना ये था कि अच्छा मुझे तो पता ही नहीं था कि शायद मेरी जगह कोई बादशाह आने वाला है, लेकिन इन लोगों की काविशों और जद्दोजहद की वजह से वो नहीं आ रहा, तो आई कैन ओनली थैंक देम। यानी कि उनका तज़ीक का एक ज़रिया है। आई डोंट थिंक ये मुज़ाहरे बराह रास्त जो हैं वो इतना मोमेंटम गेन एट दिस पॉइंट इन टाइम वो इतना मोमेंटम गेन कर सकते हैं अमेरिका में कि बराह रास्त उनकी वजह से हुकूमत इस प्रेशर में आए। एंड प्लीज़ लेट्स नॉट फॉरगेट कि कोई जितनी भी डेवलप्ड डेमोक्रेसी होती है ना, वहाँ अवामी प्रोटेस्ट उस वक्त एक हुकूमत के लिए ख़तरा बनता है जब रियासती इदारे भी उस अवामी प्रोटेस्ट को ढके छुपे तरीके से सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं, जो कि अभी फ़िलहाल हमें फौरी तौर पर नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि फ़िलहाल अमेरिका की जो रियासती इदारे हैं वो डैमेज कंट्रोल पर लगे हुए हैं। तो जाहिर है प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, आने वाले दिनों में बढ़ेगा भी वो, लेकिन वो अवामी मुखालिफत की वजह से नहीं, वो इसलिए कि बहुत सारा चीज़ जो कि अब उनके रियासती इदारों को बहुत वाज़ेह होती जा रही है और ट्रंप उसको मानने को तैयार नहीं, उस पर उन इदारों को कभी ना कभी हरकत करनी पड़ेगी। एक ब्रेक लेते हैं, गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। हसन निसार साहब, हम बात कर रहे हैं अमेरिका में ये नो किंग्स प्रोटेस्ट, या 80 लाख लोग निकले। ऊपर बात हुई कि ट्रंप ने देखे भी या नहीं देखे, मगर क्या ये अवामी दबाव उसको अपनी पॉलिसी से पीछे हटने पर मजबूर कर सकता है, या ट्रंप अपनी पॉलिसीज पर खड़े रहेंगे? देखो, मैंने कल भी ये बात कही थी, अवामी प्रेशर के दबाव का हवाला कल के आपके प्रोग्राम में उसको फैक्टर के तौर पे मैंने मेंशन किया था, और साथ ये भी कहा था कि उसमें स्नो बॉलिंग हो सकती है। मुझे नहीं पता आपको याद है या नहीं। जी। देखना ये है कि ये दबाव कितना बढ़ता है, और क्या ये वो साउंड बैरियर जिसे कहते हैं तोड़ने की हद तक चला जाता है, और वहाँ चला गया तो फिर सारी थेरीज धरी की धरी रह जाएंगी। डोनाल्ड ट्रंप की टूटी बंद होगी या फिर टूटेगी,
देखना सिर्फ ये है कि आपने कहा 80 लाख, अगर ये 1 करोड़ 80 लाख हो गया फिर क्या होगा? फिर क्या? So at least I cannot rule it out. ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, ये जो जंग के साथ अमेरिका की बिगड़ती मईशत में नो किंग्स मूवमेंट का हिस्सा है, क्या ये एहतजाज एक मुनज़्ज़म तहरीक में बदलेगा जो हसन साहब ने बात की 180 तक पहुंच जाए और ट्रंप के लिए दर्दे सर बनेगा, या आप समझ रहे हैं कि नहीं ऐसा होगा? देखिए आयशा, 15 फरवरी 2003 को 1,50,00,000 लोगों ने यूरोप में मुजाहरे किए थे। रोम में 30 लाख अफराद सड़कों पर निकले थे। लंदन में 20 लाख अफराद लोग सड़कों में निकले थे। और ना यूरोप की पॉलिसी बदली थी इराक वार के बारे में, ये मुजाहरे इराक वार के बारे में थे, ना अमेरिका की पॉलिसी बदली थी। अगले 5 साल तक 2008 तक इराक वार चलती रही थी। जब इनको सूट किया था उस वक्त इन्होंने इराक वार ख़त्म की थी। वियतनाम जंग की बात हुई, 1964 से 1973 तक जंग चली और इसके बड़े अरसे में मुजाहरे हुए। 1968 से 68 से 71 तक 3 साल बदतरीन मुजाहरों के साल थे अमेरिका में। जिंदगी मफलूज हो जाती थी, हजारों लोग गिरफ्तार होते थे, सड़कों पर तशद्दुद होता 3 साल तक। लेकिन जंग चलती रही 1971 में, जब तक कि अमेरिका की रूलिंग एलीट ने यह फैसला नहीं किया कि ये जंग हमें वारे नहीं खाती। अफगानिस्तान की जंग एक और अनपॉपुलर जंग थी। ये जो जमहूरियतें हैं और उनके जो इलेक्टेड एलीट है, जो मुंतखब लोग होते हैं, ये बहुत रेजिलियंट होते हैं। ये समझते हैं कि हमारे पास अवाम का मैंडेट मौजूद है। अगर 20 लोग, 30 लाख, 80 लाख लोग बाहर निकले हैं तो करोड़ों घर में भी बैठे हैं जिन्होंने हमें वोट दिया है। वो समझते हैं कि हमारे पास मैंडेट है। वो मुजाहिरों के बारे में रेजिलेंट होते हैं। लेकिन उससे ज़्यादा एक और अहम बात होती है, क्योंकि फैसला कुन बात यह होती है कि उन मुल्कों के जो एलीट होती है, जिनका इन फैसलों साजों पर असर होता है और जो इन फैसला साजों के अपने मफादात होते हैं, जब उन पर ज़रब पड़ती है तो तब फैसले बदलते हैं। यही हाल अमेरिका का होगा। आप पहली बात ये जहन में रखिए कि अमेरिका की फैसला साजी पर जिस तबके का, जिस एलीट का सबसे बड़ा असर है, वो वहां की इसराइल लॉबी है, जिसके पास बहुत सरमाया है और बहुत असर है। दूसरी तरफ अवाम है जिन पर असर पड़ रहा है। अब देखना यह है कि ये जो जंग चलती है, मुजाहरे हैं या नहीं होते, ये तहरीक में बदलते हैं या नहीं बदलते। दाखिली मसाइल जो है ना सर, वहां पे महंगाई का इशू बढ़ रहा है, इमिग्रेशन के मसाइल, दाखिली मसाइल भी मौजूद हैं। असल बात जी मैं वर्ज कर रहा हूं, मैं वही अर्ज कर रहा हूं, उनसे बदले, फर्क उनसे पड़ेगा। फर्क इस बात से पड़ेगा कि जंग चलती है, ये बहुत मुख्तलिफ जंग इस लिहाज से है कि ये जंग मईशत को असर डाल रही है। अमेरिका की मईशत को भी बहुत बुरी तरह से असर डाल रही है। और जब ये मईशत पर असर डालती है तो सदर ट्रंप की जो अपनी बेस है उसका जहन किस तरह बदलता है। फिर जो उनके साथ एलीट है, जो अमेरिका का बड़ा बिजनेस है, जो अमेरिका के मुंतखब लोग हैं, उनके कारोबारों पर, उनके मफादात पर किस तरह ज़रब पड़ती है। अगर तो वहां के एलीट पर, वहां के बिजनेसेस पर, वहां के मुंतखब लोगों पर, उन पर असर पड़ा और जो वोट बेस है, अपनी ट्रंप की बेस है, उन पे असर पड़ा, तो तभी फैसला साजी में, पॉलिसी में कोई तब्दीली आ सकती है। दुरुस्त हो गया। दुनिया की मईशत भी हिल रही है और वहाँ की मईशत हिली, वहाँ की आवाम की मईशत हिली तो फिर जंग की पॉलिसी में तब्दीली मुमकिन हो सकती है। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।